अस्सलामुअलैकुम, ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं अनम नकवी और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज सियासत के मैदान से। एक जमात किसी एक इलेक्शन में भी वोट से नहीं जीती। मुखालिफिन अवामी वोट से नहीं, धांधली से इक्तदार में आते रहे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का मुजफ्फराबाद में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। कहा, एक सियासी जमात नस्ल दर नस्ल धांधली की पैदावार है। ये किस मुंह से इनकार कर सकते हैं कि धांधली नहीं करते। इस जमात का कायद पहली बार असगर खान केस धांधली के नतीजा में वजीर आज़म बना। धांधली की सियासत करने वालों को कश्मीर में कामयाब नहीं होने देंगे। कश्मीर के अवाम अपने वोट की ताकत से फैसला करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवामी मैंडेट का हर कीमत पर दिफा करेगी। कश्मीर का फैसला ना इस्लामाबाद ना पंजाब कर सकता है, कश्मीरी अवाम ही करेंगे। पीपल्स पार्टी के धांधली के इल्जामात पर मरियम नवाज ने क़यामत का वक्त पूछ लिया। सोशल मीडिया पोस्ट में तंज करते हुए कहा, पीपल्स पार्टी जो धांधली की बारीक वारदात की मास्टर है, धांधली का रोना रो रही है। आपके पास कारकर्दगी होती, गवर्नेंस होती, अवाम के लिए एजेंडा होता तो दूसरों पर हमलों में वक्त जाया ना करते। सिंध में 17 साल हुकूमत के बावजूद बताने को कुछ नहीं था। अब धांधली का रोना नहीं, अपनी कारकर्दगी का जायजा लेना चाहिए। बिलावल भुट्टो आजाद कश्मीर में शिकस्त तस्लीम करें और सिंध की महरूमियां खत्म करने पर तवज्जो दें। एक के बाद एक जवाब। आपको कभी अवाम के वोट से इक्तदार नहीं, हमेशा खैरात में इक्तदार मिला। सीनियर वजीर सिंध शजील मेमन की मुस्लिम लीग नून पर तनकीद। कहते हैं, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत मुतनाज़ इंतखाबात और धांधली के साथ इक्तदार में आई। अवामी मैंडेट रखने वाली क़यादत ही अवामी मसाइल का हकीकी एहसास रखती है। कश्मीर में मुबैना धांधली से मुताल्लिक़ कहा कि पीपल्स पार्टी किसी भी सूरत अवाम के मैंडेट पर समझौता नहीं करेगी। वज़ीर आला पंजाब ने ट्वीट करके पूछा है कि क़यामत कब है? क़यामत 2024 में आई थी, फिर आपको खैरात में हुकूमत दे दी गई। आप तनकीद बर्दाश्त नहीं कर सकते, मुखालफिन को जेलों में डालती हैं। 2 साल हुए, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। एक सहाफ़ी ने मरियम नवाज की वीडियो ट्वीट की थी, उसको गिरफ्तार किया गया। पंजाब में CCD को मावराए अदालत कतर पर लगाया गया। आज़मा बुखारी के प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल में कहा कि अगर पंजाब इतनी तरक्की याफ्ता है तो लोग रोजगार के लिए सिंध क्यों आते हैं। बिलावल भुट्टो 3 इलेक्शन से वजीर आजम बनने निकले थे मगर नाकाम रहे। वजीर इत्तलात पंजाब आज़मा बुखारी ने ABN न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, बिलावल भुट्टो की टोन, हरकत और तकरीर का मटेरियल बानी PTI वाला है। आज़ाद कश्मीर को मकबूजा कश्मीर कह देना किसी भी पाकिस्तानी के मुंह से नहीं निकल सकता। पहले सिंध को पुलिस से आज़ाद करवाएं। नवाब शाह में तो मुखालिफ उम्मीदवार ही उठा ले जाते हैं। शजीरीना मेमन जो जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, हम उससे 4 गुना सख्त जुबान इस्तेमाल कर सकते हैं। मरियम नवाज आइंदा मुल्क की वजीर आजम बनेंगी। भुट्टो साहब की जो फ्रस्ट्रेशन है, जो उनका डिप्रेशन है, वो बेचारे पिछले कम से कम 3 इलेक्शनों से वो वजीर आजम बनने निकले हुए हैं। टोन, हरकतें, बातें, तकरीर का मटीरियल सारा वही है। मतलब ये देखें ना, कल आज़ाद कश्मीर को मकबूजा कश्मीर कह देना, ये किसी पाकिस्तानी के मुंह से तो नहीं निकल सकता। तो खैर लिहाज कर रहे हैं अभी भी। जिस तरह की ज़बान और जिस तरह की बातें दूसरी साइड से की जा रही हैं, अभी रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया जा रहा है क्योंकि लीडरशिप की तरफ से इजाज़त नहीं है। लेकिन सब्र भी एक लिमिट तक होता है। आई होप कि वो जगह ना आ जाए जो एक सैचुरेशन पॉइंट होता है और बिल्कुल ही उसके बाद फिर काम ख़राब हो जाए। ये उनका हक है कि इस तरह की एडमिनिस्ट्रेटिव जो है वो खातून जो है वो प्राइम मिनिस्टर बने। लेकिन ये कब होगा, कैसे होगा, यकीनन एक तो अल्लाह पाक को पता है, दूसरा पार्टी को पता है। वेलकम बैक। आगे बढ़े और आपको बताएं, वजीर आजम शहबाज शरीफ से कुवैत के वजीर खारजा की मुलाकात हुई। वजीर आजम का अमीर कुवैत और वली अहद के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। नायब वजीर आजम इसहाक डार, वफाकी वज़राए दिफा, तिजारत और दीगर आला हुकाम भी मुलाकात में मौजूद थे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और कुवैत के दरमियान मुश्तरका इक़दार, बाहमी एतमाद और बरादराना ताल्लुकात की मजबूत रिवायत मौजूद है। दोनों ममालिक ने हर मुश्किल वक्त में एक दूसरे का साथ दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने कुवैत और दीगर बरादर खलीजी ममालिक पर होने वाले हमलों की शदीद मजम्मत करते हुए कहा कि पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए दयानतदार, मुखलिस, सालिस और सहूलतकार का किरदार अदा कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तानी अमन कोशों की हिमायत पर कुवैती क़यादत का शुक्रिया भी अदा किया।
مزید آپ کو بتائیں کہ کویت کے وزیر خارجہ شیخ جراح جابر الاحمد الصباح کا GHQ راولپنڈی کا دورہ، فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر سے ملاقات، باہمی دلچسپی، علاقائی سلامتی اور دو طرفہ تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور کویت کے دیرینہ برادرانہ تعلقات اور علاقائی امن و استحکام کے عزم کا اعادہ کیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، سخت حملہ کریں گے اور ان کو کچل دیں گے، ایران کو بھرپور جواب ملے گا۔ صدر ٹرمپ کا اردن میں امریکی فوجی اڈے پر میزائل حملے کا بھرپور جواب دینے کا اعلان۔ فاکس نیوز سے گفتگو میں صدر ٹرمپ نے کہا، امریکی فوج نے اچانک ہونے والے حملے کے باوجود چند ہی منٹوں میں ایرانی بیلسٹک میزائلوں کو ہدف تک پہنچنے سے پہلے تباہ کر دیا۔ رات گئے عراق میں ایران نواز ملیشیاؤں کے خلاف امریکہ اور سعودی عرب کی مشترکہ کارروائیاں عراقی حکومت کے تعاون سے کی گئیں۔ ایران نواز ملیشیا گروہ دنیا کے لیے کینسر ہیں۔ ایرانی پراکسی گروپوں کے خلاف مزید سخت اقدامات اور انتباہات پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ ایرانی قوم کی مزاحمت، ظلم و جبر کے خلاف استقامت کی ایک درخشاں علامت ہے۔ کابینہ اجلاس سے خطاب میں ایرانی صدر نے کہا، حکومت کی اولین ترجیح اداروں کی کارکردگی اور مؤثر نتائج میں اضافہ ہے۔ تمام عہدے اور ذمہ داریاں عوام کی خدمت اور ان کے مسائل کے حل کے لیے وقف ہونی چاہیے۔ دشمنوں کے خلاف ڈٹ کر مزاحمت کریں، ظلم اور جبر کے سامنے نہ جھکیں۔ اگر ہم خود اپنی عوام پر ظلم کریں تو یہ ہماری مزاحمتی پالیسی کے سراسر خلاف ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے ایرانی پاسداران انقلاب کا آبنۂ ہرمز کو کنٹرول کرنے کا دعویٰ مسترد کر دیا۔ سینٹ کام کے مطابق آبنۂ ہرمز بین الاقوامی آبی گزرگاہ ہے۔ ہرمز میں بحری راستوں کے تعین کا کوئی اختیار پاسداران انقلاب کو حاصل نہیں۔ آبنۂ ہرمز میں آزادانہ اور بلا رکاوٹ بحری آمد و رفت بین الاقوامی قوانین کے تحت جاری ہے۔ امریکی فوج کی معاونت سے تجارتی جہاز بدستور آبنۂ ہرمز سے گزر رہے ہیں۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے مطابق مئی کے آغاز سے اب تک 1000 تجارتی جہازوں اور 50 کروڑ بیرل خام تیل کی محفوظ نقل و حمل میں معاونت فراہم کی گئی ہے۔ کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ جنرل سعید عامر رضا کا نیول ہیڈ کوارٹرز اور ایئر ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ SPR کے مطابق جنرل سعید عامر رضا کی چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف اور چیف آف دی ایئر سٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو سے الگ الگ ملاقاتیں۔ دونوں سروسز چیفز نے جنرل سعید عامر رضا کو نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کے پہلے کمانڈر کی حیثیت سے ذمہ داریاں سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ ملاقاتوں میں پیشہ ورانہ امور اور باہمی دلچسپی کے معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے رہنما اور سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر الیکشن سے متعلق ہمارے خدشات ہمارے تحفظات اور اعتراضات کو جو رونا چھونا کہہ رہے ہیں، میں ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ اس رونے دھونے کا کوئی بندوبست کر لیں، ورنہ آپ کا رونا دھونا ہمیشہ کے لیے ہوگا۔ سابق وزیر اعظم کی جانب سے ایسا کہا گیا۔ اور پروگرام سوال سے آگے میں ہی گفتگو کرتے ہوئے PTI رہنما سینیٹر اون عباس ببی کا کہنا تھا، پیپلز پارٹی اس نظام کو آئینی یا قانونی نہیں مانتی تو عدم اعتماد لے کر آئیں اور باہر پھینکیں۔ اس حکومت کو اگر پیپلز پارٹی اس حکومت کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس لے کر آتی ہے تو ہم ان کا ساتھ دیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہے۔